नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बल आलमीन। सूरह अत-तारिक़ ये भी मक्की सूरत है और तारीख के माने क्या है? ये सितारे का नाम है, स्टार का नाम है, ठीक है। और अल्लाह ताला खुद बता रहे हैं इस सूरत में। तो यहाँ पर इस सूरे के साथ एक दो रिवायत आती है, जैसे मसनद अहमद की एक रिवायत है खालिद बिन अबू जबल से, कहते हैं कि मैंने सकीफ कबीले के मशरिकी जानिब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लकड़ी पर या कमान पर टेक लगाए हुए इस पूरी सूरत को पढ़ते हुए सुना, जबकि आप उन लोगों से मदद तलब करने के लिए यहाँ आए थे। खालिद कहते हैं कि मैंने उसको याद कर लिया, अभी वो मुसलमान नहीं हुए थे, तो उन्होंने उस सूरे को याद कर लिया। जब ये सकीफ यानी कबीले में वापस आए तो उस कबीले ने इनसे पूछा कि वो क्या कह रहे थे, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या कह रहे थे। ये भी उस वक्त मुशरिक थे। कौन? खालिद बिन अबू जबल। इस्लाम कबूल करने से पहले उन्होंने ये सूरा याद कर लिया था। कहते हैं कि मेरे कबीले वालों ने कहा कि ये क्या पढ़कर आए हो, तो मैंने बता दिया, यानी पूरा सूरा इन्होंने बता दिया। तो कुरैश जल्दी से बोल उठे कि अगर ये हक होता तो अब तक क्या हम इसे मान ना लेते। यानी कुरैश मक्का जो थे ना, उनका तकब्बुर आप देखिए, यानी हमने इसको नहीं मानना है, ठीक ही नहीं है, हक नहीं है कहते। एक और निसाई की रिवायत आती है हजरत जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से कि हजरत माज रजी अल्लाह अन्हु ने मगरिब की नमाज में सूरह बकरा या सूरह निसा पढ़ी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए माज, क्या तू फितने में डालने वाला है? क्या तुझे ये काफी ना था कि वस्समाई वत्तारिख और वश्शमसी वज़्ज़ुहाहा जैसी सूरतें पढ़ता और कुछ इस जैसी। तो इससे पता चला कि वो नमाजें जिनका वक्त कम है, इनमें लंबी सूरतें तिलावत करेंगे तो बहुत सारे नमाजें फिर कितने में पड़ जाएंगे। जैसे पिछले सूरे में हम देखते हैं, ये पिछला सूरा किस पर खत्म हुआ है? फी लौहिम महफूज। लौहे महफूज में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद को सेफ रखा है, महफूज रखा है, ठीक है। तो कहाँ पर है लौहे महफूज? ऊपर आसमानों में, ठीक? तो यहाँ पर सूर्य अतारिफ में पीछे के सूर्य में लौहे महफूज का जिक्र है, यानी वो कहाँ है? ऊपर आसमान। यहाँ पर भी तारीख का जिक्र है, वो जो सितारा है उसका जिक्र है। रात को आने वाले सितारे को तारीख कहते हैं। तो पीछे का सूरह इख्तिताम होता है आसमान, बुलंदी, ऊंचाई, ठीक है। और यहाँ भी तारीख उसी आसमान की बुलंदी की या बुलंद तरीन चीज के बारे में बताया जाए, ठीक है। तो अब यहाँ पर सबसे पहले तो अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, ठीक है। जैसे कि हम पहले के सूरतों में भी देखे हैं कि अल्लाह ताला कसम से बात शुरू करते हैं, या फिर और भी सूरों में कसम खाई गई है, ठीक है। तो कसम क्यों आती है? सबसे पहले तो ताकीद के लिए, ठीक है, मौकिद होता है उसमें। और फिर जो चीज की कसम खाई जाती है ना, उसको गवाह बनाया जाता है, ठीक है, उस चीज को विटनेस बनाया जाता है। तो यहाँ पर गोया आसमान को विटनेस बनाया जाए, आसमान की कसम खाई जा रही है और उसको गवाह बनाया जाए, ठीक है। और फिर वो आसमान कैसा है? वो तारीख, ठीक है, उसकी भी यहाँ पर तारीख, यानी ऐसा सितारा जो रात में निकलता है, ठीक है, यानी रात को निकलने वाले सितारे की कसम खाए, ठीक है। तो हम सूरज शुरू करते हैं, साथ साथ फिर इसके मीनिंग देखें। तो पिछले सूर्य से इस सूर्य का क्या कनेक्शन है? सबसे पहले तो लौहे महफूज की बात है और यहाँ भी आसमान की बात है, ठीक है? और पीछे के सूर्य में वल्लाहु मिन वराइहिम मुहीत है। और यहाँ पर भी देखिए आयत नंबर 4 में इन कुल्लू नफ्सिल लम्मा अलैहा हाफिज, ठीक है। तो यहाँ भी अल्लाह ताला हाफिज की बात कह रहे हैं, यानी कोई जान ऐसी नहीं है जिस पर कोई निगहबान ना, यानी अल्लाह ताला यहाँ भी हाफिज मुकर्रर किए हर नफ्स पर, ठीक है। तो जैसे पीछे के सूर्य में अल्लाह ताला घेरे हुए हैं तमाम लोगों को, और यहाँ भी अल्लाह ताला खास तौर पर इनफरादी तौर पर भी अल्लाह ताला ने उनकी क्या की है? निगहबानी कर रहा है फरिश्तों के जरिए, ये तमाम चीजें। चलिए सुनना शुरू करते हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
वस्समाई वत्तारिक, आसमान की कसम और रात को आने वाले की कसम। ठीक है। असमा किससे है? सीन मीम वाव से, समूह। ठीक है। समूह और समा असल में अरबी में कहते हैं हर उस चीज को जो हमारे ऊपर है। ठीक है। छत के लिए भी जो हमारे ऊपर छत है ना, उसके लिए भी समा का वर्ड आता है। ठीक है। तो हर वो चीज जो हमारे ऊपर है उसके लिए आता है समा। ठीक है। अब देखिए आसमान ऊपर है, हम्म, एक वसी है, लामहदूद है, राइट। लेकिन इसमें थोड़ा सा एक फर्क ये है कि समा वाहिद है, समावात जो है ये जमा है। ठीक है। सातों आसमान समावात। हम्म, लेकिन आप गौर करेंगे ना तो समा सिंगुलर होते हुए इसमें लामहदूद के माने। कैसे? समा यानी हर वो चीज जो ऊपर है। ठीक है। लेकिन जब समावात का वर्ड आता है तो उससे सात आसमान मुराद होते हैं। ठीक है। मखसूस, महदूद आसमान, समावात। तो गोया समा ये क्या है? इसमें लामहदूद के माने। राइट? तो जब समा के साथ कुछ वर्ड आता है जैसे समा, एक दुनिया, हम्म, तो ये पहला आसमान होगा। समा के साथ जब दुनिया या कुछ उसके साथ सिफत आएगी। ठीक है। लेकिन जब समा बगैर कोई सिफत के, बगैर दुनिया के आएगा तो इससे मुराद क्या है कि हर वो चीज जो ऊपर है। ठीक है। तो अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं आसमान की, आसमान को अल्लाह ताला गवाह बना रहे हैं। ठीक है। यानी मैं आसमान को गवाह बना रहा हूँ किस चीज पर? उस बात पर जो मैं कहने वाला हूँ। ठीक है। तो ताकीद के लिए भी और गवाह बनाने के लिए, और एक एक वजह क्या होती है कसम खाने की? तवज्जे दिलाने के लिए, right? मुतवज्जा हो जाओ। अब आगे अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वो तारीख। अब ये तारीख क्या है? तारीख तौरखा से है, तौरका। तरखा के माने होते हैं कूटना, खटखटाना। ठीक है। तरीक किसको कहते हैं? रास्ते को। अब रास्ते में भी हम क्या करते हैं? हम्म, हम कूटते हुए जाते हैं ना, रौंदते हुए जाते हैं। दरअसल हम पत्थरों को रौंदते हुए जाते हैं, खटखटाते हुए जाते हैं। तो तरीक रास्ता इसी से, तरीका भी इसी से। यहाँ पर क्या है? तारीख, तारीख फाइल के वजन, रास्ते पर चलने वाला, खुसूसन रात को चलने वाला। ठीक है। अब देखिए अरबों के पास रात को ज्यादा सफर करते थे। क्यों? क्योंकि इतनी गर्मी होती थी, तो दिन में सफर नहीं कर सकते थे, तो ज्यादातर क्या करते? रात को सफर करते। ठीक है। तो तारीख क्या है फिर? मुसाफिर के माने, रात को सफर करने वाला। ठीक है। तो अब यहाँ पर मुसाफिर के माने नहीं लेते हुए किसके माने लेंगे? रात में जो सफर करता है, रात में जो चलता है, सितारा। क्यों सितारा लेंगे? क्योंकि आगे अल्लाह ताला बता रहे हैं अन नजमो साकिब है, वो खुद एक सितारा है, चमकता है। ठीक है। तो वह तारीख क्या है फिर? रात को आने वाले की कसम। ठीक है। अब देखिए जो रात को आता है ना, मसलन रात को 1 बजे 2 बजे अगर कोई आपका दरवाजा खटखटाता है, तो वो जो रात को खटखटाना होता है ना, वो ज्यादा नुमाया होता है बनिस्बत इसके दिन के। राइट। तो रात में एक तो खामोशी होती है, तो आवाजें भी क्या होती है? ज्यादा नुमाया होती है, यानी प्रोमिनेंट होती है। और जैसे घड़ी की आवाज आपको दिन भर नहीं होगी टिक टिक, लेकिन रात में जब खामोशी होती है तो वो भी सुनाई देती है। तो जो रात में आए वो क्या करता है फिर? तवज्जे अपने तरफ खींचता है। ठीक है। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं वस्समाई वत्तारिक, कसम है आसमान की और रात को आने वाले की। ठीक है। अब यहाँ पर एक बात याद रखिए कि अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं। ठीक है। कोई बंदा कसम नहीं खा रहा। ठीक है। तो अल्लाह ताला कहीं पर अंजीर की कसम खाते हैं, रात की खाते हैं, जुहा की खाते हैं। ठीक है। तो इंसान कसम नहीं खा सकते किसी और चीज की। अगर बहुत ज्यादा जरूरत है तो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला की ही कसम खाने की इजाजत है, और किसी चीज की, ना माँ की, ना बाप की, ना जमाने की, किसी की भी। ठीक है। तो अल्लाह ताला यहाँ पर कसम खा रहे हैं, और बहुत सी चीजों की अल्लाह ताला हम देखते हैं कि अहम बड़ी बड़ी चीजों की भी अल्लाह ताला कसम खाते हैं। ठीक है।
اب یہاں پر دیکھیے قسم کیوں کھائی جاتی ہے یہ تو میں آپ کو بتا دوں، ٹھیک ہے؟ اب اللہ تعالیٰ کی نشانیوں کی قسم کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ مخلوق کی قسم کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ دراصل اس بات کی طرف متوجہ کرتا ہے کہ انسان اللہ کی تخلیق کو دیکھے، جس کی اللہ تعالیٰ قسم کھا رہے ہیں، right؟ اور اس تخلیق کو، ان نشانیوں کو دیکھ کر اللہ کی عظمت کو پہچانے۔ دیکھیے بندہ اللہ کو تو نہیں دیکھ سکتا، لیکن اس کی تخلیق کو دیکھ سکتا ہے، ٹھیک ہے؟ اب اس کی تخلیق کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ کی معرفت حاصل کر سکتا ہے، کیونکہ ہر نشانی، ہر آیت کیا ہے؟ خالق کی پہچان ہے، دلیل ہے، رائٹ؟ تو والسماء والطارق، پھر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کیا ہے؟ وما ادراک مت طارق، وما اور کیا چیز، ادراک بتائے تجھ کو، مت طارق کیا ہے؟ وہ رات کو آنے والا، آپ کو کیا معلوم ہے کہ وہ رات کو آنے والا کیا ہے؟ اب دیکھیے یہاں پر سوالی انداز، ہم، تم کو کیا معلوم ہے وہ رات کو آنے والا کیا ہے؟ سوال کیوں پوچھا جاتا ہے؟ دیکھیے سوال اس لیے پوچھا جاتا ہے تاکہ آپ الرٹ رہیں۔ جیسے میں آپ کو سوال پوچھتی ہوں کوئی، ٹھیک ہے؟ تو آپ پہلے تو الرٹ رہتے ہیں، اور دوسری یہ بات کہ آپ اس کا جواب تلاش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو سوال پوچھنے کا مقصد ایک کیا ہوتا ہے؟ توجہ دلانا، ٹھیک ہے؟ اب یہاں پر اللہ تعالیٰ پوچھ رہے ہیں کہ وما ادراکا، تم کو پتہ ہے کیا ہے؟ دیکھیے ادراکا اور یدری کا یہ بھی آتا ہے الفاظ قرآن میں، جیسے ادراکا یہ ایک آتا ہے، اور یدری کا بھی آتا ہے، وما ادراکا ما لیلۃ القدر، اور وما یدری کا لعل الساعۃ قریب، وما یدری کا لعلہ یزکا، ٹھیک ہے؟ تو یدری، ادرا یدری اور ادرا کا یہ بھی آتا ہے، ٹھیک ہے؟ کا اس میں مفعول دریون سے ہے، دال را یا، ٹھیک ہے؟ دریون کیا ہوتا ہے؟ کسی کلو اور ہنٹ کے پیچھے جانا، یعنی کسی چیز کو معلوم کرنا کلو کے ذریعے۔ کلو کیا ہوتا ہے؟ وہ جو سراغ، ہنٹ، اس کے ذریعے، ٹھیک ہے؟ پتا کرنا، معلوم کرنا۔ اب یہاں پر دیکھیں اس طرح کے الفاظ آتے ہیں قرآن میں، کبھی یدری، کبھی ادرا، اس میں کیا فرق ہے؟ جب وما ادرا کا آتا ہے، آپ کو کیا معلوم، تو اس طرح کا جب آتا ہے تو اللہ تعالیٰ خود جواب دے دیتے ہیں، right؟ جیسے وما ادرا کا ما لیلۃ القدر، اللہ تعالیٰ آگے بتاتے ہیں لیلۃ القدر خیر من الف شہر، رائٹ؟ جیسے یہاں پر وما ادرا کا مت طارق النجم الثاقب، اللہ تعالیٰ جواب دے رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ خود اللہ تعالیٰ بتا دیتے ہیں۔ جب وما یدری کا آتا ہے، یعنی ادرا کیا ہے؟ ماضی ہے، یدری کیا ہے؟ یہ مضارع یا مستقبل، ٹھیک ہے؟ مضارع کا صیغہ ہے نا، حال کے لیے بھی اور مستقبل کے، ٹھیک ہے؟ تو سیم ہے، ادرا یدری، افعال سے۔ تو یہاں پر اللہ تعالیٰ جب یدری استعمال کرتے ہیں تو آپ کو کیا خبر، جب یہ آتا ہے تو عموماً جواب نہیں دیا جاتا، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر جواب نہیں دیا جاتا، جیسے یہاں پر سفیان رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ وما ادرا کا فإن اللہ اخبرہ، اللہ تعالیٰ خود بتا دیتے ہیں، ادرا کا آتا ہے، لیکن وما یدری کا الجواب علمہ عند اللہ ولم بھی خبری، اللہ تعالیٰ اس کا جواب نہیں دیتے، اللہ تعالیٰ کے پاس اس کا جواب ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ تعالیٰ ہی کو اس کا علم ہے، right؟ تو اب جب جواب نہیں دیا گیا ہے تو پھر سوال کیوں پوچھا گیا؟ ٹھیک ہے؟ اب یہاں تو اللہ تعالیٰ جواب دے دیے ہیں کیونکہ ادرا آیا ہے، لیکن کہیں اور جگہ جیسے یدری جہاں پر آتا ہے تو پھر وہاں پر سوال کیوں پوچھا جاتا ہے؟ اس کا بھی ایک مقصد ہے۔ علماء یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ سوال اس لیے پوچھتے ہیں، جیسے اب فار ایگزامپل ستارے کے تعلق سے، ٹھیک ہے؟ آپ ستارے کو کتنا بھی دیکھ لو، کتنا بھی دوربین لگا لو، کتنا بھی اس کے بارے میں حقیقتیں معلوم کرنے کی کوشش کرو، آپ اس کی اصل حقیقت کو نہیں سمجھ سکتے، ٹھیک ہے؟ آپ ستارے کو دیکھ کر روشنی نظر آئے گی، خوبصورت دکھائی دے گا، لیکن اس کی جو اصل حقیقت ہے، عظمت ہے، اس کی جو وسعت ہے، وہ آپ کی سمجھ سے باہر ہے۔ ظاہری طور پر تو تھوڑے بہت کیا کہتے ہیں، ڈسکوریز کر لیتے ہیں، یہ ہے، وہ ہے، اتنا چمکتا ہے، اتنی رفتار ہے، یہ ہے، لیکن اس کی مکمل حقیقت اللہ تعالیٰ ہے، کیونکہ انسان کی جو سوچ ہے، سمجھ ہے، وہ کیسی ہے؟ محدود ہے، تو تم ادراک کر ہی نہیں سکتے۔
इंसान का इदराक करना मुमकिन नहीं, राइट। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो समाई व तारिक वमा अदरा का मतारिक, और तुम क्या जानो या तुमको क्या मालूम है कि वो रात को आने वाला क्या है। तो इंसान को इतना नहीं है समझ, इंसान मुकम्मल हकीकत को नहीं जान सकता, लाइक कितना भी एस्ट्रोनॉमी पढ़ ले, कितना भी जदीद दौर में तहकीकात कर ले, लेकिन फिर भी वो पूरी हकीकत को नहीं समझ सकता। ठीक है, अब अल्लाह ताला जवाब दे रहे हैं। ठीक है, अदरा आया है, क्या है जवाब? अन नजमु साकिब। अन नजमु, नजम कहते हैं सितारे को या तारे को, ठीक है, स्टार। अस साकिब, चमकता हुआ। ठीक है, यानी ये सितारा ऐसा है जो चमकता हुआ है, बहुत ज्यादा शाइनिंग है, शाइनिंग स्टार। नजम तो आपको पता है। साकिब क्या है? कोई चीज में सुराख करना। अब देखिए, कोई चीज में सुराख करते हैं, या उससे चीर कर गुजरते हैं, तो वो क्या होता है? वो हर चीज तक पहुंच जाता है। तो जो साकिब होता है, उसकी जो रेज होती है, उसकी जो शुआएं होती हैं, वो इतनी तेज होती है, इतनी रोशनी वाली होती है, एकदम शाइनिंग इंटेंसली, तो वो हर चीज को चीरते हुए पहुंच जाता है। ठीक है, तो साकिब क्या है? सुराख करना, यानी उसको चीर कर पहुंच जाना। ठीक है, जैसे देखिए, हम खिड़की में से देखते हैं, शुआएं आती हैं। ठीक है, थोड़ी सी भी अगर जगह खाली रह जाए तो कैसे उसमें से वो रेज आ जाते हैं, राइट। सन भी एक स्टार ही है ना, सन भी एक, सूरज जो है वो भी एक सितारा ही है, राइट। तो उसमें से भी कैसे शुआएं आती हैं, राइट। तो ये इसके माने क्या है फिर? साकिब के चीर कर गुजरने वाला, पियर से या सुराख करना। ठीक है, अब ये कौन सा साकिब है, कौन सा ये सितारा है, इसके बारे में अलग अलग राय है। जैसे कोई कहते हैं ये सैटर्न है, कोई कहते हैं कैनोपस है, सुहेल जिसको कहते हैं, तो ये एक मॉर्निंग स्टार है, सुबह का एक सितारा है जो आखिरी पहर में आता है। ठीक है, वो जो आखिरी पहर होता है ना, अरब लोग रात को सफर करते थे, तो उस वक्त वो इस सितारे के जरिए से बहुत ज्यादा हेल्प लेते थे कि अब ये सितारा इधर है, मतलब हमको कौन सी डायरेक्शन में जाना है। ठीक है, देखिए सहरा है, एक तो रेगिस्तान है, हम्म, और कोई रास्ते नहीं, कोई क्लू नहीं है, कोई विलेज नहीं है। ठीक है, रात को सफर कर रहे हैं, हम्म, तो फिर ये सितारा इनके लिए जीपीएस होता है। सितारों के फायदे आते हैं ना कुरान में, क्या आते हैं सितारों के फायदे? आसमान की एक जीनत है, दूसरा क्या है? रास्ता दिखाने के लिए, जीपीएस की तरह ये हिदायत के लिए, रास्ते के लिए ये यूज होते हैं, हिदायत यानी रास्ता दिखाना। और तीसरा क्या है? शैतान को मार भगाना। कुरान की हिफाजत की है ना अल्लाह ताला ने, तो शैतान इससे दूर है। तो अन नजमु साकिब क्या है? चमकता हुआ तारा या सितारा। ठीक है, यानी एकदम वो ऐसा चमकता हुआ है कि वो हर चीज को चीर कर गुजरता है। हाँ, अब देखिए, अल्लाह ताला, कुरान जो है ना अरबी जबान, अल्लाह ताला हमको एक विजुअलाइज करने पर उभारते हैं कि आप चीजों को तसव्वुर करें। ठीक है, क्योंकि अरबी लैंग्वेज एक ग्राफिक लैंग्वेज है। ठीक है, आप जब पढ़ते हैं तो आप वो चीजों को तसव्वुर करते हैं, विजुअलाइज करते हैं। ठीक है, अब तसव्वुर करिए, रात जो है ना, पूरा एकदम सिया रात है, तो वो एक काले कंबल के जैसे है। ठीक है, और सितारा जो है ना एक तेज रोशनी है। हम्म, जैसे आप कंबल ओढ़ लेते हैं, काले कलर का कंबल ओढ़ लेते हैं। ठीक है, अब वो सितारा क्या है? बहुत तेज रोशनी है। अब वो आकर वो कंबल में से कैसे अंदर एंटर हो रहा है, सुराख कर रहा है। ठीक है, वो सिचुएशन को आप तस्वुर में लाओ। तो वो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं अन नजमु साकिब, यानी वो चमकता हुआ सितारा। तो अत तारिक यहाँ पर क्या है? एक सफर की अलामत है। ठीक है, रोशनी भी क्या होती है? अपने मुकाम से निकलती है, लंबा सफर तय करती है, राइट, फिर हमारी आंख तक पहुंचती है। तो अरब जो है ना, अब वो सहरा में रहने वाले हैं, राइट। अब वो क्या सोचते हैं कि ये रोशनी कितनी दूर से आई होगी, कहाँ से आई होगी, right? तो वो भी गौर फिक्र करते हैं। इतना सब कुछ तो पहले साइंस वगैरह, लेबोरेटरीज या लाइब्रेरीज या बुक्स वगैरह तो कुछ नहीं थे, लेकिन वो भी तदब्बर करते थे कि ये रोशनी कहाँ से आ रही है। तो यहाँ भी तदब्बर पर उभारा जा रहा है
کہ وہ جو ستارہ ہے तारिक है वो क्या है النجم الثاقب, ठीक है, चमकता हुआ सितारा है. और ये भी एक सफर कर रहा है. जैसे तुम लोग अरब लोग तुम सफर कर रहे हो, तुम रात में निकलते हो, तो ये सितारा भी सफर पर निकला हुआ है. आपको पता है सूरज की जो रोशनी है हमारे पास जो यहाँ पर आती है ना, तो वो 8 मिनट पहले निकल चुकी होती है. ठीक है, सूरज की रोशनी जमीन पर आने के लिए 8 मिनट लगते हैं. ठीक है, तो वो कब का निकल गई वहां से, हम तक पहुंचने में इतना टाइम लगता है. तो वो भी एक सफर कर रही है. आपको ना इस सूर्य में दो थीम मिलेंगे, दो इसके क्या कहेंगे मजामीन मिलेंगे, उसी के गिर्द जो सूरह घूमता है. एक तो क्या है, हम्म, सफर, ट्रैवलिंग, ठीक है, जर्नी. दूसरा राज, हम्म, राज यानी सीक्रेट्स. ठीक है, तो सितारे की रोशनी का सफर जैसे बताया जा रहा है, तो इंसान की भी तख्लीक का एक सफर आ रहा है, जिंदगी के भी सफर के बारे में अल्लाह ताला आगे फरमा रहा है. ठीक है, तो सफर एक इसका थीम है, दूसरा क्या है राज, सीक्रेट. अब रात का वक्त जो है वो किस चीज से जुड़ा हुआ है, सीक्रेट से. रात में क्या होता है, खामोशी होती है, छुपी हुई होती है ना चीजें. तो सितारा क्या करता है, अंधेरे में रोशनी लाकर वो राज जो है ना उसको जाहिर करता है. ठीक है, अब आप सोचिए जरा, अल्लाह ताला हमें इन चीजों पर गौर करने को कह रहे हैं. हम रोजाना देखते हैं सितारे, ये तमाम चीजें. कुरान में अल्लाह ताला ना देखिए, जो रोजमर्रा की ही चीजें होती हैं, ये कौनी जो निशानियां है ना, ये रोजाना हम देखते हैं. लेकिन अल्लाह ताला हमको बार बार इस चीज पर उभारते हैं कि आप इसमें गौर करो, इसको नए अंदाज से सोचो. जैसे जमीन है, पहाड़ है, ऊंट है, समंदर है, आसमान है, हम ये सब हमेशा देखते हैं. मगर कुरान क्या कहता है कि इनको सिर्फ देखो नहीं बल्कि इनमें गौर भी करो. तो अन-नज्मु साक़िब, ये कैसा है, चमकता हुआ सितारा है. अब यहाँ पर जवाब फसल, ठीक है. इन कुल्लू नफ्सिन लम्मा अलैहा हाफिज. इन कुल्लू, नहीं है कोई, इन कुल्लू नफ्सिन नहीं है कोई नफ्स, कोई जान नहीं है. लम्मा यहाँ पर लम के भी माने नहीं के आते हैं. ठीक है, तो ये लम और मा उनका मुरक्कब, और यहाँ पे बमाने इल्ला इस्तेमाल का. इन और इल्ला किस लिए आता है, हसर के. ठीक है, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि नहीं है कोई नफ्स, कोई जान ऐसी नहीं है मगर अलैहा उस पर हाफिज, हिफाजत करने वाले या निगरानी करने वाले मुकर्रर. ठीक है, यानी हर नफ्स पर, हर जान पर निगहबान मुकर्रर है. ठीक है? और ये निगहबान कौन है, कुरान मजीद की आयत से हमें पता चलता है कि ये निगहबान कौन है. सूरह राद में अल्लाह ताला फरमाते हैं कि लहू मुआकिबातुम मिन बैनि यदैहि व मिन खल्फिही यहफज़ूनहु मिन अम्रिल्लाह. उसके आगे और पीछे खुदा के चौकीदार हैं, यानी मुकर्रर किए हुए हैं, जो अल्लाह के हुक्म से उसकी हिफाजत करते हैं. तो ये कौन से हैं, फरिश्ते हैं जो अल्लाह ताला ने हमारे निगहबानी, हमारी हिफाजत के लिए मुकर्रर किए हैं. और कुछ फरिश्ते क्या करते हैं, वह इन अलैकुम लहाफिज़िन किरामम, किरामन कातिबीन, किरामन कातिबीन भी हैं. वो क्या करते हैं, हमारे अमाल को लिखते हैं. ठीक है, तो अल्लाह ताला यहाँ पर फरमा रहे हैं कि कोई जान ऐसी नहीं है जिस पर कोई निगहबान ना हो. हर एक पर अल्लाह ताला ने फरिश्ते मुकर्रर किए. हमेशा इंसान उनकी निगरानी में होता है. हम कभी भी अकेले नहीं होते, ना दिन में ना रात में, ना छुप कर. हमेशा हमको कोई देख रहा है, कोई नोट कर रहा है. ठीक है, मुहाफिज फरिश्ते हैं, हमारी प्रोटेक्शन करते हैं. ऐसे होता है ना, देखिए आप कभी बाहर जाते हैं तो एकदम पीछे से गाड़ी आ जाती है, या एकदम बाजू से आपके, एकदम आपके हाथ को टच होता है, या बहुत करीब से आप बोलते हैं ना, बच गए, कितने करीब से लाए. तो ये बचाता कौन है, अल्लाह ताला ने ये मुहाफिज फरिश्ते मुकर्रर किए. और फिर फरिश्ते हमारे अमाल भी रिकॉर्ड करते हैं, हर अमल को लिखते हैं, छोटी बड़ी चीज, हर चीज को वो नोट कर रहे हैं. अब यहाँ भी देखिए अलैहा, जार मजरूर शुरू में आया है, ताकीद है, यानी हर नफ्स पर
ہم نے اسی پر مقرر کیے ہیں نگہبان، حفاظت کرنے والے. تو علماء اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ آسمان اور ستارے کیا ہے؟ گواہ ہے. قسم کھا رہے ہیں نا اللہ تعالیٰ. تو جیسے ہم اس کو ایسے تصور کر سکتے ہیں، گواہ ہے مطلب کیا؟ شاہد ہے مطلب دیکھ رہے ہیں، واچ کر رہے ہیں، رائٹ؟ جیسے آج کے دور میں اگر دیکھیں گے تو کیمراز لگے ہوئے ہیں، سب کچھ ریکارڈ ہو رہا ہے، کچھ بھی چھپا ہوا نہیں. right؟ تو اسی طرح ہمارے فرشتے بھی کیا کر رہے ہیں؟ ہمارے ہر اعمال کو ریکارڈ کر رہے ہیں. جیسے قرآن میں آتا ہے یعلم خائنۃ اعین، اللہ جانتا ہے آنکھوں کی خائن، آنکھوں کی چوری، چھپی ہوئی نظروں کو بھی، دلوں کے راز کو بھی اللہ تعالیٰ جانتا ہے. تو یہاں پر ایک حقیقت کیا پتہ چلتی ہے کہ ہم کبھی بھی اکیلے نہیں ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیشہ ہمارے لیے نگہبان، نگران مقرر کیے ہیں، right؟ اور وہ فرشتے ہم کو ہمیشہ واچ کرتے ہیں، right؟ اور ریکارڈ بھی کرتے ہیں ہمارے نام اعمال. ہر جان پر کیا ہے؟ لازماً نگہبان مقرر. تو یہاں پر تاکید بھی ہے، تو وہ ہر وقت ہر جگہ ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، اعمال کو محفوظ بھی کر رہے ہیں، ہماری حرکتوں کو، ہر بات کو، حتیٰ کہ آنکھ کی چوری کو بھی، سب چیزیں نوٹ ہو رہی. اب یہاں پہ دیکھیے کلن ہے، جمیعہ نہیں آئے. ایک جمیعن بھی ہوتا ہے، جماعت ہر ایک آ جاتا ہے. کلن کیا ہے؟ کلن یعنی ہر فرد الگ الگ، ہر ایک، ایچ اینڈ ایوری ون، چاہے اکیلا ہو یا مجموعے میں ہو، لیکن ہر ایک آ جاتا ہے کلن. جمیع میں کیا آتا ہے؟ جمیع میں سب اکٹھے. لیکن اللہ تعالیٰ یہاں پر کیا فرما رہے ہیں؟ ہر انسان، ایک ایک انڈیویجول ہماری نگرانی ہے. نفس، نفس دیکھیے یہاں پر انسان نہیں آیا، نفس آیا. انسان کے معنی کیا ہے؟ نسیان سے ہے، نسیہ بھولنے والا. لیکن یہاں پر کیا ہے؟ نفس. نفس کیا ہوتا ہے؟ نفس دل، جس میں راز چھپے ہوتے ہیں، دل کے اندر کی باتیں. تو جو چیز تم چھپا رہے ہو نا، وہ بھی محفوظ ہو رہی، وہ بھی ریکارڈ ہو رہی. تو سورت کا تھیم کیا ہے؟ راز سفر. ٹھیک ہے، تو آپ کو راز سفر یہ دونوں کے درمیان یہ گھومتا ہوا سورہ نظر آ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں ان کل نفس لما علیہا حافظ. پھر فَلْيَنْظُرِ الْإِنسَانُ مِمَّا خُلِقَ. فَلْيَنْظُرْ، ٹھیک ہے، ینظری ملا کے پڑھنے کے لیے آیا. بس چاہیے کہ دیکھے کون؟ الانسان، انسان. بس انسان کو دیکھنا چاہیے کیا؟ کہ مما. اب یہاں پر دیکھیں مما، من اور ماں کا یہ مرکب، لیکن ماں بھی نہیں آئی، اس کا بتاتی ہوں. تو مما کس چیز سے؟ خلق، وہ پیدا کیا گیا. انسان کو چاہیے کہ وہ غور کرے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا. دیکھیے نظرہ جو ہوتا ہے نا، یہ ایسی دیکھنا نہیں ہوتا ہے. نظرہ میں اسٹیئر کرنا ہوتا ہے، گھورنا ہوتا ہے، غور سے دیکھنا ہوتا ہے. بولتے ہیں نا اردو میں فکر نظر، یعنی غور و فکر کرنا. ٹھیک ہے، تو جب غور و فکر کرتے ہیں تو انسان پھر کیا کرتا ہے؟ وہ چیزوں کے پیچھے جاتا ہے، اس کی گہرائی میں اترتا ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں یہاں پر لام امر ہے، یعنی حکم دے رہے ہیں اللہ تعالیٰ ہم سب کو. بس چاہیے کہ انسان دیکھے، کیا دیکھے؟ غور و فکر کرے کہ وہ کس چیز سے پیدا کیا گیا. اور یہاں پر فا جو ہے نا، یہ فا نتیجتاً، بس اگر تم سمجھ گئے ہو کہ آسمان گواہ ہے، ستارے گواہ ہے، فرشتے تمہیں دیکھ رہے ہیں، تو پھر تم کو کیا کرنا چاہیے؟ غور کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، تجزیہ کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے. اب یہاں پر دیکھیں اللہ تعالیٰ نے انسان استعمال کیے، نفس استعمال ہے. اب الفاظ کا سلیکشن آپ دیکھیے کتنا پرفیکٹ ہے. پچھلی آیت میں نفس تھا، یہاں پر انسان. یہاں پر انسان کیوں آیا؟ نفس کیوں نہیں آیا؟ کیونکہ انسان بھول جاتا ہے. بھولنے والا ہے نا انسان. اللہ تعالیٰ اس کو یاد دلا رہے، غور کرو، غور کرو، توجہ دو. تمہاری ابتدا کس چیز سے ہوئی ہے؟ مما خلق، ایک حقیر پانی سے آگے آ رہا ہے. ٹھیک ہے، تو بھولنے والا ہے، تو کون سا ورڈ آیا ہے؟ انسان. تم کو بار بار ریمائنڈر کی ضرورت ہے. تم غور و فکر نہیں کرتے، روزانہ دیکھتے ہو یہ تمام چیزیں اپنے اندر، خود اپنے نفس میں دیکھو. ٹھیک ہے،
اب مما کو دیکھتے ہیں، من اور ماں ہونا چاہیے تھا، ماں میں الف ہوتا ہے لیکن یہاں پر صرف مما، تو یہ جو تخفیف ہے نا، یہ تخسیر جو ہے، کمی جو ہے، اس میں بھی ایک حکمت ہے، ٹھیک ہے، الفاظ میں بھی کمی کر دی گئی، یعنی جس چیز سے انسان بنا ہے نا وہ بہت چھوٹی ہے، بہت حقیر ہے، معمولی ہے، اس لیے لفظ کو بھی چھوٹا کر دیا گیا، مما، تو یہاں پر غور و فکر پر ابھارا جا رہا ہے۔ اب وہ کیسے پیدا ہوا ہے؟ خلق، پیدا کیا گیا، مما ان دافق، پانی سے، دافق جو اچھلنے والا، یعنی وہ اچھلنے والے پانی سے پیدا کیا گیا، ٹھیک ہے، دافق کس سے ہے؟ دال و قاف سے، دفقہ کہتے ہیں زور سے بہنے والے کو، اچھلنے والے کو، پھوٹنے والے، ٹھیک ہے؟ جیسے ڈیم ہوتا ہے نا، پانی کا جو بند ہوتا ہے، اس میں کیسے ایک دم پانی بہنے لگتا ہے نا، ایک دم بہت زیادہ اسپیڈ میں، یا پھر برتن میں پانی ہے آپ اس کو الٹا دیتے ہیں، اس کو کہتے ہیں دفقہ، ٹھیک ہے، یعنی زور سے بہنے والا، اچھلنے والا، ٹھیک ہے، دافق فائل کے وجہ سے، ٹھیک ہے، یعنی ایسا پانی جو رکا ہوا نہیں ہے بلکہ کیا ہے، زور سے نکلتا ہے، یہاں بھی ایک امیج بتائی جائے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں خلق، انسان دراصل پیدا کیا گیا ہے، من ماء، ماں سے مراد یہاں پر منی ہے، ٹھیک ہے، وہ اچھلنے والے پانی سے دافق پیدا کیا گیا، ٹھیک ہے، جو زور سے ایک دم جسم کے اندر سے نکلتا ہے۔ اب دیکھیں کہاں سے نکلتا ہے، اللہ تعالیٰ وہ بھی بتا رہے ہیں، یخرج من بین الصلب، یخرج وہ نکلتا ہے، من بین الصلب پیٹھ کی ہڈی کے درمیان سے، والترائب اور سینے کی ہڈی، یہ مرکب عطفی کو پورا لے لیں گے، پیٹھ کی ہڈی کے اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے نکلتا، ٹھیک ہے، یعنی یہاں پر وہ پانی جو ہے نا اس کی صفت آ رہی ہے، ٹھیک ہے، یہ جو پیٹھ کی ہڈی کون سی ہوتی ہے؟ جو ریڑھ کی ہڈی، اسپائنل، ٹھیک ہے، تو سلب جو ہے نا، سواد لام با، سلب کہتے ہیں مضبوط چیز کو، ٹھیک ہے، سلبی بیٹا بھی ہوتا ہے، سگا بیٹا، تو انسان کے جسم میں جو پیٹھ یا اس کی جو پشت ہے نا وہ سب سے مضبوط ہوتی ہے، کبھی بھی دیکھیے کچھ حملہ ہوتا ہے یا کچھ گرتی ہے چیز تو انسان پہلے اپنی پیٹھ آگے کرتا ہے، فرنٹ آگے نہیں کرتا، تو جو پیٹھ ہوتی ہے نا وہ کیا ہے، سلب ہے، وہ مضبوط چیز ہوتی ہے، ہر چیز کا بوجھ اٹھاتی ہے، تو یہاں پر ریڑھ کی ہڈی مراد ہے، پیٹھ کی ہڈی، اسپائنل، اور ترائب کس سے ہے؟ ترابا، قریبا کہتے ہیں سینے کی ہڈی کو، سینے کی ہڈی جو ہوتی ہے نا، جو پسلی، اس کو کہتے ہیں تریبا، ٹھیک ہے، اب دیکھیے یہ جو پانی ہے یہ ہڈیوں کے بیچ سے نکلتا ہے، اب اس کے تعلق سے نا بہت سارے توجیحات پیش کیے ہیں لوگوں نے، توجیحات کیا ہوتا ہے؟ ایکسپلینیشن، بعض کہتے ہیں کہ یہ جو سلب ہے یہ آدمی کا ہوتا ہے، اور یہ جو ترائب ہوتا ہے سینے کی جو درمیان سے جو نکلتا ہے وہ عورت کا ہے، بعض کہتے ہیں دونوں مرد کی ہے، جو اسپائن اور وہ ریبس کے درمیان سے نکلتا ہے، ٹھیک ہے، واللہ تعالیٰ عالم، اور ترائب تراب سے بھی ہے، مٹی ہے، سافٹ جو نرم مٹی ہوتی ہے نا اس کے لیے آتا ہے، ٹھیک ہے، اب دیکھیے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر کلو دے دی، ہینٹ دے دی، اب اگر کوئی طالب علم پڑھائی کرتا ہے، ریسرچ کرتا ہے اور اس کی نیت درست ہے، اس کا مقصد درست ہے، تو یہ عمل بھی کیا ہو جائے گا؟ عبادت ہوگی، ٹھیک ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ یہاں پر غور و فکر کرو کہہ رہے ہیں، تو وہ اگر اللہ کے اس حکم پر عمل کرتا ہے تو یہ بھی کیا ہے؟ دراصل عبادت ہے، اور یہ دیکھیے اسلام کی خوبی ہے جس میں دین اور دنیا ساتھ ساتھ ہیں، لیکن مقصد صحیح ہونا چاہیے، نیت صحیح ہونا چاہیے، اب ایک نیت کیا ہو سکتی ہے کہ میں یہ ریسرچ کر کے دنیا میں نام کماؤں، کچھ اور کماؤں، دنیا بنا لوں، یہ ایک نیت ہو سکتی ہے، دوسری نیت کیا ہو سکتی ہے کہ میں اس کو گہرائی سے اس کا مطالعہ کروں، اس کی ریسرچ کروں، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے، کائنات میں غور و فکر کرنا، اپنے وجود میں غور و فکر کرنا، ٹھیک ہے، تو یہ کیا ہے پھر یہ اپنی اس ریسرچ کو پھر
قرآن کی صداقت کو وہ ثابت کرے گا اپنے علم کی وجہ سے یا اپنے علم کی بنا پر، پھر کیا ہوگا؟ پھر اللہ کی معرفت حاصل کرے گا، اللہ کو جانے گا، اللہ کا قرب حاصل کرے گا، تو یہ عمل کیا ہے؟ پھر اس کو اجر و ثواب کی طرف لے جاتا ہے، تو نیت اور مقصد کیا ہے؟ درست ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں؟ یخرج من بین الصلب والترائی، یہ نکلتا ہے ریڑھ کی ہڈی اور سینے کی ہڈیوں کے درمیان سے، ٹھیک ہے؟ اب آپ سوچئے، یہ اللہ تعالیٰ نے 1400 سال پہلے بتا دیے کہ یہ کہاں سے اس کی کیا کہیں گے تخلیق ہوتی ہے، کہاں سے نکلتا ہے، right؟ ایک دم سیف جگہ سے نکلتا ہوں۔ دیکھیں انسان کے ہاتھ کٹ جاتے ہیں، پیر کٹ جاتے ہیں، ہاں؟ لیکن وہ جو چیز ہے نا وہ سیف ہے، اس کا جو پروڈکشن ہے وہ برابر ہوتے رہتا ہے، مسلسل پیدا ہو رہا ہے، تو اللہ تعالیٰ نے اس کی حفاظت اس طرح سے کی ہے۔ کبھی غور کرتے ہیں چیز پر؟ اپنے جسم پر بھی غور نہیں کرتے۔ تو یخرج من بین الصلب والترائب، آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں انہ علی رجعہ لقادر، انہ بے شک وہ علی رجعہ یعنی اللہ تعالیٰ اس کے واپس لانے پر لقادر ضرور قادر ہے، بے شک اللہ تعالیٰ اس کے لوٹانے پر ضرور قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی ابتدا کی ہے معمولی حقیر سے مادے سے، right؟ اور پھر اس کو دنیا میں لایا ہے، عدم سے وجود میں لایا ہے، زیرو تھا اس کو وجود میں لایا، اس کا ایک ایگزسٹنس ہے، اور پھر وہ مر کر دوبارہ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے سامنے کھڑا ہوگا، دوبارہ لوٹے گا۔ تو یہ جو چیز ہے نا یہ انسان بھول جاتا ہے، ٹھیک ہے؟ واپس لوٹنے کو بھول جاتا ہے۔ آج لوگ جو مومن ہوتے ہیں نا، مومن کی سوچ کیسی ہوتی ہے؟ وہ صرف آغاز کو نہیں دیکھتا، انجام کو بھی دیکھتا ہے، انجام تک سوچتا ہے، ہر چیز کی جو بگننگ یا ابتدا ہوتی ہے نا اس کو دیکھ کر وہ آخرت پر بھی نظر رکھتا ہے، اس کا اینڈ کیا ہے، ٹھیک ہے؟ کیونکہ مومن کے لیے آخرت بہت اہم ہوتی ہے، دنیا میں جیتا ہے نظر کدھر ہوتی ہے؟ آخرت میں۔ تو جب اللہ نے کچھ بھی نہیں تھا تو دنیا میں لایا تو اللہ تعالیٰ دوبارہ قبروں سے اٹھائے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ قادر ہے، اس کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے۔ جب دوبارہ اٹھیں گے تو پھر کیا ہوں گے؟ سب راز کھلیں گے۔ یوم تبلا السرائر، یوم جس دن تبلا جانچ پڑتال ہوگی، السرائر کس کی؟ پوشیدہ رازوں کی، جس دن ٹیسٹ ہوں گے، تبلا بلا سے ہے، آزمائش کے لیے آتا ہے، پرکھنا، کھرا کھوٹا الگ کرنا، بلا یہ تمام چیزیں چھپی ہوئی چیزوں کو ظاہر کرنا، تو جس دن ظاہر ہو جائیں گے یا پھر کھرا کھوٹا الگ ہو جائے گا، السرائر سریر سر سے ہے، سر کس کو کہتے ہیں؟ راز کو، پوشیدہ راز، ٹھیک ہے؟ جس دن تمام راز، تمام جو بھی اسرار ہے نا سب کچھ ظاہر ہو جائیں گے۔ آج دل کے اندر چھپے ہوئے ہیں اندر تک کسی کو نہیں پتا ہے، چھپ کے کیے ہوئے گناہ، یہ ساری چیزیں اس دن ظاہر ہو جائیں گی۔ دیکھیں راز کی بات آ رہی ہے، چھپی ہوئی چیزیں، تو دل کے اندر کے راز تک اس دن اللہ تعالیٰ ظاہر کر دیں گے، جیسے آتا ہے نا قرآن میں سورہ عادیات میں، وَحُصِّلَ مَا فِي الصُّدُورِ، دلوں کی باتیں نکال کر ظاہر کر دی جائیں۔ آج ہمارے دلوں کا حال کسی کو نہیں پتا، لیکن یہ ساری چیزیں اوپن کھول دی جائے گی۔ تو تبلا بلا سے ہے، ٹھیک ہے؟ دنیا میں دیکھیے کتنی ساری آزمائشیں ہوتی ہیں، جنگیں ہوتی ہیں، مشکلات آتی ہیں، تکلیفیں ہوتی ہیں، بیماریاں ہوتی ہیں، ہاں؟ یہ تمام آزمائشیں کیوں آتی ہیں؟ جیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت زیادہ آزمائش آئی، صحابہ رضی اللہ عنہم پر آزمائشیں آئی، کیوں آتی ہیں آزمائشیں؟ کھرا کھوٹا الگ کرنے کے لیے۔ جب انسان آزمائشوں سے گزرتا ہے تو اس کی ایک ٹریننگ ہوتی ہے، ایک تربیت ہوتی ہے۔ دیکھیے انسان ہمیشہ نعمتوں میں ہے تو اس کو وہ چیزیں نعمتوں میں سمجھ میں نہیں آتی، لیکن جب وہ مشکلات سے گزرتا ہے، تکلیفوں سے گزرتا ہے، تو اس کو پھر وہ نعمتوں کا احساس بھی ہوتا ہے جو پہلے تھے۔
تو یہ جو آزمائش ہوتی ہے نا انسان کو کیا کرتی ہے، میچور بنا دیتی ہے. آپ نے دیکھے ہوں گے بعض بچے دیکھیے کم عمر میں ہی میچور ہو جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے وہ مشکلات دیکھی ہوتی تھی. تو قیامت کا دن بھی کیا ہے، بڑی آزمائش کا ہے. صرف ظاہری اعمال ہی نہیں بلکہ دلوں کے رازوں کی بھی جانچ پڑتال ہوئی. تو اپنی نیتیں، اپنے اندر کی چیزوں کا بھی ہمیں تزکیہ کرنا ہے. یوم تبلی السرائر. پھر کیا ہے، فما لہو من قوت ولا ناصر. فما لہو، تو نہیں ہوگی اس، لہو اس کے لیے، من قوت کوئی طاقت، من زائدہ ہے یہاں پہ تاکید کے لیے، تو اس کے لیے کوئی بھی قوت نہیں ہوگی، ولا ناصر، اور نہ ہی کوئی مددگار. انسان کے پاس نہ کوئی قوت ہوگی اس دن اور نہ کوئی اس کا مددگار ہوگا. کوئی بھی طاقت نہیں ہوگی، کوئی مدد کے لیے نہیں آئے. دنیا میں انسان کی کوئی نہ کوئی مدد کر لیتا ہے، ضرورت کے وقت، بیماری کے وقت، تکلیف کے وقت کوئی نہ کوئی آ جاتا ہے، مدد کرتا ہے. آخرت میں کوئی کسی کی مدد نہیں کرے. جیسے سورہ انفطار میں ہم نے کیا پڑھے، یوم لا تملک نفس لنفس شیئا. جس دن نہیں اختیار رکھے گا کوئی نفس کسی نفس کے لیے کچھ بھی. کسی جان کو کسی دوسرے جان کی لیے کوئی مالک نہیں، کوئی اختیار حاصل نہیں ہوگا. والامر یومئذ للہ، اور تمام معاملات، تمام حکم صرف اور صرف اس دن اللہ ہی کے ہوں گے، یا اللہ ہی کے ہاتھ میں. سورہ حاقہ میں بھی آتا ہے یومئذ تعرضون لا تخفی منکم خافیہ. اس دن تمہاری پیشی ہوگی تو عرض کیا جائے گا، تم کو پیش کیا جائے گا، تمہاری کوئی مخفی سے مخفی بات بھی چھپی نہیں رہے گی. ٹھیک ہے؟ تو سورت کا آغاز کس سے ہوتا ہے، آسمان ستاروں کی بات کی گئی، ان کی قسم کھائی گئی، ان کو گواہ بنایا گیا، رائٹ. پھر اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ تمہارے اوپر نگہبان مقرر ہے، جو ہر چیز ریکارڈ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. پچھلی صورت میں بھی ہم نے دیکھے تھے نا، کیا تھا پچھلی صورت میں، جیسے اصحاب الاخدود کا واقعہ تھا. جو ظالم تھے انہوں نے مومنوں کو آگ میں ڈال دیا تھا. فرعون کی فوج کا ذکر تھا، سمود کا تھا. یہ سب قومیں جو تھی نا یہ بہت طاقتور تھی. انہوں نے کیا کیا، مومنوں کو ظلم کا نشانہ بنایا. لیکن قیامت کے دن یہ جتنے بھی طاقتور آج دنیا میں ہے نا، تو ان کی ساری قوت کیا ہو جائے گی، فما لہ من قوت ولا ناصر. کوئی قوت نہیں، کوئی پاور نہیں، کوئی زور نہیں، کوئی مدد بھی نہیں. طاقت قوت کا کیوں ذکر ہوا ہے یہاں پر، قوت طاقت. دیکھیے جب انسان کوئی راز چھپاتا ہے، کوئی اس کا سیکرٹ چھپاتا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، اپنی طاقت سے، اپنی چالاکیوں سے، اپنے ریسورسز سے، اپنے کتنے کانٹیکٹس ہیں، وسائل ہیں، وہ سب استعمال کرتا ہے وہ راز چھپانے کے لیے. ہم دیکھتے ہیں. تو کہا گیا کوئی طاقت نہیں ہوگی. ناصر آیا ہے، کوئی مددگار بھی نہیں ہوگا. اگر انسان خود نہیں چھپا سکتا تو وہ کیا کرتا ہے، دوستوں کی مدد لیتا ہے، اس کی فوج کی مدد لیتا ہے، کوئی نظام، کوئی سسٹم بناتا ہے. right؟ تو کسی نہ کسی طرح سے وہ مدد لیتا ہے. تو کہا گیا من قوت ولا ناصر. نہ اپنی طاقت ہوگی، نہ کوئی مدد کے لیے آئے گا، نہ حکومت، نہ فوج، نہ دوست، نہ خاندان، کوئی بھی نہیں. کوئی بھی انسان کے رازوں کو نہیں چھپا سکے گا، سارے راز کھل جائیں گے. یوم تبلی السرائر. تو یہ تمام آیت کا خلاصہ کیا ہے پھر، کس چیز کی طرف اللہ تعالیٰ بار بار یاد دہانی کرا رہے ہیں. سب سے پہلے تو انسان اپنے آپ کو دیکھے، اپنی تخلیق پر غور کرے. دیکھیے جب انسان اپنی تخلیق پر غور کرتا ہے نا، کہ کس فقیر پانی سے پیدا کیا گیا ہے، تو سارا تکبر ختم. یہی اصل حقیقت ہے نا. ٹھیک ہے؟ تو جب تکبر ختم ہوتا ہے تو پھر انسان حقیقی بندہ بنتا ہے اللہ تعالیٰ، ورنہ پھر سچا بندہ نہیں بن سکتا. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اپنی حقیقت کو پہچانو. تمہاری ابتدا کس چیز سے ہوئی ہے، وہ پانی سے جس کو اگر کہیں لگ جائے تو بار بار دھوتا ہے انسان. تو جس رب نے
پہلی بار پیدا کیا ہے وہ دوبارہ بھی پیدا کرے گا. دوبارہ تخلیق تو بہت آسان ہوتی ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے لیے تو کوئی بھی چیز مشکل نہیں. تو اس دن پھر سخت حساب بھی ہوگا، سارے راز بھی کھلیں گے، کیا کیا چھپا کے رکھے تھے، بڑے چھوٹے سب اعمال، نیتیں، خیالات، حسد، محبتیں، نفاق، سب کچھ ظاہر ہو جائے. آگے اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اب یہاں پر دیکھیے مزید درمیان میں اور قسم کھائی جائے. شروع میں قسم کھائی گئی، پھر سے اور قسم کھا رہے ہیں اللہ تعالیٰ. وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ، قسم ہے السما آسمان کی، جو کیا ہے، پلٹنے والا ہے. اب دیکھیے آسمان کو ہم والا بولتے ہیں، لیکن عربی میں یہ والی، ٹھیک ہے. تو قسم ہے آسمان کی، کیا ہے، پلٹنے والی کی. اب اللہ تعالیٰ یہاں پر آسمان کی قسم کھا رہے ہیں، اور اس کی صفت کیا رہی ہے، ذات الرجع. ذات مونس اس لیے آیا ہے، آسمان مونس ہے. رجع کیا ہے، اسم ہے یہ، ٹھیک ہے، پلٹنے والی، لوٹنے والی، ٹھیک ہے. تو آسمان کو لوٹنے والی یا پلٹنے والی کیوں کہا گیا ہے، بار بار لوٹنے والی؟ کیونکہ دیکھیے آسمان جیسے زمین سے کیا ہوتا ہے، پانی کے جو بخارات ہوتے ہیں وہ اوپر اٹھتے ہیں، پھر اوپر سے پھر نیچے آتے ہیں، اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر، اوپر سے نیچے، نیچے سے اوپر. تو یہ کیا ہے، بار بار واپس آنا، لوٹانا، ٹھیک ہے. تو یہاں پر دراصل بارش کا نظام بتایا جاتا ہے. بارش آسمان سے نازل ہوتی ہے، پانی زمین میں جاتا ہے، دریا سمندر میں جاتا ہے، پھر سورج کی گرمی سے وہ پانی دوبارہ بخارات کی شکل میں اوپر جاتا ہے، پھر بارش بنتی ہے، ٹھیک ہے. تو یہ بار بار لوٹنا پلٹنا، یہ رجع اس سے مراد ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ قسم ہے بار بار بارش برسانے والے آسمان کی. بعض یہ بھی کہتے ہیں کہ عرب لوگ بارش کو رجا کہتے تھے، کیونکہ وہ بار بار آتی ہے، ٹھیک ہے. یہ بھی اس کے معنی لیے گئے ہیں. تو رجا بارش والے آسمان کی. پھر آگے اللہ تعالیٰ ایک اور قسم کھا رہے ہیں، والارض ذات الصدع، صدع، صاد دال عین، اور قسم ہے زمین کی جو کیا ہے، پھٹنے والی ہے، ٹھیک ہے، پھٹنے والے زمین کی قسم. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ زمین پھٹنے والی کیسے ہے، کب اور کیوں؟ دیکھیے زمین جب پھٹتی ہے تو پودا نکلتا ہے یا نہیں؟ زمین پھٹتی ہے تو چشمے نکلتے ہیں. جب زمین پھٹے گی تو سارے مردے باہر آئیں گے. تو یہ صدع کیا ہے، پھر پھٹنا. سین دال عین، صدع کہتے ہیں سخت سر درد کو، بہت زیادہ سر درد ہوتا ہے نا، اس کے لیے ورڈ آتا ہے صدع، ٹھیک ہے. تو پھٹنے کے معنی ہے اصل میں اس میں، ٹھیک ہے. تو زمین بھی کیا کرتی ہے، بہت ساری چیزیں پھاڑ کر باہر نکالتی ہے، ٹھیک ہے. زمین پھٹتی ہے تو معدنیات نکلتے ہیں، زمین پھٹتی ہے تو گیسز نکلتے ہیں زمین میں سے، آئل نکلتا ہے. یہ ساری چیزیں پھاڑ رہی ہے نا زمین، ٹھیک ہے. ذرا سوچئے زمین اگر پتھر کی ہوتی یا پھر لوہے کی ہوتی، پوری زمین لوہے کی ہوتی، بس جو اندر ہے تو وہ اندر ہی ہے، باہر نہیں نکلتا، تو اس کائنات کا پھر نظام کیسے چلتا؟ تو جو زمین کی کیفیت ہے، ہر چیز وہ باہر نکالتی ہے، رائٹ، پھٹتی ہے، فائدہ پہنچاتی ہے، رائٹ. تو وہی کیفیت ہمارے دلوں کی بھی ہے، ٹھیک ہے. ہمارے دل بھی کیسے ہیں، زمین کی طرح ہیں. جب بارش برستی ہے، بارش کیا ہے، وہی ہے، قرآن ہے، right؟ تو جب وہ بارش برستی ہے، وہی اندر اترتی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، سینہ کھلتا ہے، انسان کا نیکیوں پر چلنا آسان ہو جاتا ہے، right؟ تو قرآن کیا کام کرتا ہے، بارش کے جیسا. دل ہمارے کیا ہے، مٹی ہے، right؟ سوکھی مٹی. بارش پڑتی ہے، مٹی گیلی ہوتی ہے، right؟ اس میں سے پیداوار نکلتی ہے. تو قرآن جب دل پر پڑتا ہے تو دل بھی پھٹنے لگتے ہیں، صدع ہوتے ہیں، right؟ پھر اس سے ایک الگ انسان نکلتا ہے. ہم دیکھتے ہیں جیسے قرآن صحابہ کس طرح سے دیکھیے مفید ثابت ہوئے ہیں، کتنا ان سے خیر نکلا ہے، خیر پھوٹا ہے، ذات الصدر. اب وہی قرآن دیکھیے ابو جہل کو دیکھ لیجیے، ابو لہب، تو ان کی زمین کیسی تھی، ایک دم سخت،
लोहे की जैसी, कुछ नहीं निकला उसमें से। सेम कुरान सुन रहे हैं। हम्म, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद हैं। तो हमें चेक करना चाहिए कि कुरान हम पर किस तरह से असर कर रहा है। है। कुरान की जब बारिश होती है हमारे दिलों पर, तो क्या हमारे दिल फटते हैं? क्या हम कुरान की आयत सुनकर रोते हैं? हम्म, होता है कुछ अंदर से, वाइब्रेट होता है कुछ, निकलता है अंदर से। बाज़ वक़्त होता है ना कि दुनिया में इंसान को कुछ ऐसा गम आ जाता है, कुछ ऐसा सदमा, कुछ ऐसा हादसा आ जाता है, या किसी करीबी की मौत हो जाती है, किसी की जवानी में मौत हो जाती है, या किसी को बच्चे का गम, शौहर की मौत, कुछ, तो वो इंसान फिर उस वक़्त फट पड़ता है। होता है ना? फिर वो या तो अल्लाह से करीब हो जाता है या फिर मुतनफ़िर हो जाता है। ठीक। तो कुरान भी क्या करता है? कुरान भी इंसान के दिलों से खैर निकालता है। दिल उससे नर्म होते हैं, गोया कि ज़मीन जो सब्ज़ा उगाए, जो पैदावार लाए। तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, वल अर्ज़ि ज़ातिस सदा, और फटने वाले ज़मीन की कसम। अब यहाँ पर जवाबुल क़सम है। इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल, इन्नहु बेशक वो यानी कुरान, लक़ौलुन फ़स्लुन, ज़रूर, यकीनन, फैसला कुन बात है। बेशक कुरान फैसला कुन बात है, दो टोक फैसला करने वाली बात है। क्या मतलब इसका? फैसला कुन बात है। फसल किससे है? फा सौद लाम, फसला अलग करना, जुदा करना। तो कुरान फैसला कर देने वाली बात है, अलग कर देने वाली, दो टोक बात है, बिल्कुल वाज़ेह है, हक और बातिल का फ़र्क करती है, हिदायत और गुमराही में फ़र्क करती है, मोमिन काफिर को उसका जो फ़र्क है वो वाज़ेह करती है। ठीक है? तो जिस तरह से बारिश आसमान से बारिश होती है, ज़मीन को ज़िंदा करती है, इसी तरह वही भी कुरान भी आसमान से आती है, और वो क्या करती है? दिलों को ज़िंदा करती है। जैसे एक हदीस का मफ़हूम आता है, मुस्लिम और बुखारी में हदीस आती है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हिदायत और इल्म की मिसाल बारिश की तरह है। हिदायत और इल्म, इसकी मिसाल किसकी तरह है? बारिश की तरह है। और ज़मीन भी जो है 3 किस्म की होती है, ठीक है? अच्छी ज़मीन पानी जज़्ब करती है, पौधे उगाती है, खुद भी फ़ायदा उठाती है, दूसरे को भी फ़ायदा पहुँचाती है, अच्छी ज़मीन, राइट? तो कुरान क्या होता है? हुँ, जब कुरान सीनों में उतरता है, कुरान जब सीखता है इंसान, उस पर अमल करता है और दूसरों को भी सिखाता है, ठीक है? ये अच्छे लोगों की मिसाल। हुँ, दूसरी ज़मीन कैसी होती है? पानी खुद जज़्ब नहीं करती, हुँ, बल्कि क्या करती है? पानी को जमा कर लेती है। हुँ, अब वो पानी जमा है तो दूसरे लोग फ़ायदा उठाते हैं, लेकिन खुद फ़ायदा नहीं उठाते। तो दूसरे तरह के लोग क्या होते हैं, इल्म तो हासिल करते हैं, बहुत इल्म हासिल करते हैं, जमा करते हैं, बहुत सारा पढ़ लेते हैं, लेकिन दूसरों को फ़ायदा भी होता है वो इल्म से, लेकिन खुद को फ़ायदा नहीं होता, खुद अमल नहीं करते, जज़्ब नहीं होता, सतही तौर पर, ठीक है। तीसरी ज़मीन कौन-सी होती है? ना पानी जज़्ब करती है, ना उसको महफ़ूज़ करती है, ना किसी को फ़ायदा पहुँचाती है। तो ये किन लोगों की मिसाल है जिन पर कुरान कोई असर नहीं करता। बहुत सुनते हैं, इधर से सुन रहे हैं, कान से दूसरे कान से निकाल रहे हैं, कोई असर नहीं, कोई अमल में तब्दीली नहीं, जैसे थे वैसे ही। राइट? तो यहाँ पर कुरान क्या है? ये फैसला कुन कौल फसील है, दो टोक बात है, वाज़ेह करने वाली बात है, मज़ाक नहीं है। वमा हुआ बिल हज़्ल, माँ और बाज़ायदा, और नहीं है वो कोई हँसी मज़ाक, ठीक है? हँसी मज़ाक वाली बात नहीं है, दो टोक फैसला कुन बात है, वाज़ेह है, ना इधर ना उधर, ठीक है? अब देखिए आसमान की बात हुई है, हुँ? ज़ातिर रजअ, हुँ? ज़मीन की बात हुई है, ज़ातिस सदअ, ठीक है? आसमान बारिश लौटाने वाला है, बारिश बरसाता है, ज़मीन को साफ करता है, मुर्दा ज़मीन को फिर से ज़िंदा करता है, राइट? दूसरी तरफ ज़मीन की बात हुई है, अल्लाह ताला कसम खा रहे हैं, ज़मीन क्या है? वो फटने वाली, फाड़ कर उगाने वाली है, पौधे निकालती है, ज़िंदगी को ज़ाहिर करती है, राइट? फिर ये बात कह के अल्लाह ताला कह रहे हैं कि इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल,
बेशक ये कुरान फैसला कुन कलाम है। ये 2 आयत में और इसमें क्या कनेक्शन है? आसमान, ज़मीन के बाद ये बात कुरान की बात क्यों आई? इनमें क्या ताल्लुक? बारिश, कुरान, ठीक है? ज़मीन को साफ करती है, ज़िंदगी देती है, राइट? कुरान भी दिलों को साफ करता है, रूहानी ज़िंदगी देता है, राइट? ज़मीन क्या है? इंसान का दिल है, ठीक है? जैसे ज़मीन होती है ना, तो बारिश उसको लेकर मुख्तलिफ नताइज देती है। वैसे ही कुरान लेकर इंसान के दिल पर जब उतरता है, तो मुख्तलिफ उसका भी रद्द अमल होता है, ठीक है? तो अल्लाह ताला कह रहे हैं, इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल। कुरान भी क्या है? फैसला करने वाला है, लोगों को अलग करने वाला है, ठीक है? कुछ लोग बेहतरीन लोग बनते हैं, कुछ दरमियाने लोग बनते हैं, कुछ खतरनाक लोग बनते हैं, जो इल्म हासिल करके भी दीन को नुकसान पहुंचाते हैं। तो कैसी मिसाल बनना है फिर? हम्म? इल्म हासिल करके दूसरों को भी फायदा पहुंचा। अब देखिए बनी इसराइल के बारे में क्या आता है कुरान के शुरू में ही, सूरह बकरा में। उनके उलमा पर सख्त सख्त गिरफ्त हुई है, उनकी पकड़ हुई है। क्यों? क्योंकि उनके पास इल्म था मगर अमल नहीं था, ठीक है? तो यहाँ पर कहा जा रहा है आसमान बनो या जमीन बनो, कांटे मत बनो, ठीक है? दीन सीखकर हम क्या करते हैं? हम कांटे बन जाते हैं, राइट? लोगों को तकलीफ देने लगते हैं, सख्त मिजाज हो जाते हैं, लोग हमसे दूर भागने लगते हैं। देखिए लोग हमारे पास क्यों आते हैं? लोग ये समझ के आते हैं कि ये तो कुरान पढ़ा हुआ है, इससे कोई खैर मिलेगी, हुँ, इससे कुछ अच्छी बात पता चलेगी। अगर हमारा रवैया गलत है, अगर हम लोगों को दूर करने वाले हैं, कांटे बने हुए हैं, तो फिर क्या फ़ायदा उस इल्म का? इसीलिए आसमान बनो, इल्म को बाँटने वाले बनो। आसमान क्या करता है? आसमान देखिए पानी को अपने पास जमा नहीं रखता, खुद मोटा नहीं बनता। क्या करता है? वापस लौटा देता है। बारिश बनकर सफर बरसता है, राइट? तो इल्म को रोको नहीं, बाँटो। ज़मीन बनो, ज़मीन कैसे? अमल करने वाले। ज़मीन क्या करती? पानी लेती, जज़्ब करती, फिर सब्ज़ा उगाती। तो इल्म को सिर्फ़ रखो नहीं बल्कि अमल भी करो। दलदल मत बनो, जमा करके कीचड़ मत बन जाओ, राइट? तो वो इल्म ही नहीं है अगर अमल ना हो तो। वो फिर क्या बनेगा? दलदल बनेगा। खुद भी बेकार, दूसरों के लिए भी नुकसानदायक। इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल, ठीक है? वमा हुआ बिल हज़्ल, और हरगिज़ नहीं है ये हज़्ल। हज़्ल किसको कहते हैं? हँसी-मज़ाक। कमज़ोर लाग़र चीज़ को कहते हैं हज़्ल, ठीक है? महज़ूल वो आदमी होता है जो बहुत दुबला है, बहुत कमज़ोर है, हल्का है, ठीक है? तो हज़्ल हल्की बात, ठीक है? एकदम जैसे लतीफ़े होते हैं, हँसी-मज़ाक, क्या होते हैं लतीफ़े? उसमें कोई सीरियस नहीं होता है, बस हँसे हैं, वहीं पे सुने, खत्म, ठीक है? तो कमज़ोरी, बेफ़ायदगी के लिए ये लफ़्ज़ इस्तेमाल होता है हज़्ल, ठीक है? तो कुरान जो है ना ये हँसी-मज़ाक नहीं है, कमज़ोर नहीं है, बेफ़ायदा नहीं है, ठीक है? कुरान ऐसी बात नहीं है जो सिर्फ़ सुनने में अच्छी लगे, लेकिन ज़िंदगी में कोई तब्दीली नहीं आ रही। सिर्फ़ मालूमात हासिल कर रहे हैं, बहुत अच्छा है, लुत्फ़ ले रहे हैं, लेकिन जैसे थे वैसे ही हैं। इन्नहु लक़ौलुन फ़स्ल वमा हुआ बिल हज़्ल, ठीक है? कुरान कैसा है? कौल फ़सील है, ये हँसी-मज़ाक नहीं है, ठीक है? फ़ैसला कुन है। तो कुरान ये चाहता है कि कुरान सुनकर हमारे अंदर तब्दीली आए, ठीक है? सीरियसनेस आए, हम अपने आप को बदलें। फिर बाज़ लोग क्या करते हैं कुरान को कहानी, किस्से, कहानियाँ हैं या बहुत अच्छी गुफ्तगू है, या फिर बस एक इल्मी बहस के लिए इस्तेमाल करते हैं। तो कुरान ये कह रहा है कि ये कोई आम गुफ्तगू नहीं है, हज़्ल नहीं है, एंटरटेनमेंट नहीं है, बल्कि क्या है? एक क़ौलुन फ़स्ल है। अब आखिर में अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इन्नहुम यकीदून कैदा व अकीदु कैदा। इन्नहुम बेशक वो यकीदूना वो चाल चल रहे हैं, कैदा एक चाल, ठीक है? बेशक वो यानी काफ़िर लोग वो
चालें चल रहे हैं, खुफिया मंसूबे बना रहे हैं, किसके खिलाफ? मुसलमानों के खिलाफ। ठीक है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने की तदबीरें करते थे, चालें चलते थे, साजिशें करते थे, छुप कर रातों में। हम सबको पता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कत्ल करने की कितनी साजिशें की गई मक्का में। ये सारे क्या है? खुफिया मंसूबे, मक्र। ठीक है, तो अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? वह अकीदो कईदा, और मैं भी एक चाल चलता हूँ, तदबीर करता हूँ। ठीक है, मैं भी तदबीर कर रहा हूँ। कईदा एक तदबीर, यहाँ पर मफऊल मुतलक आया है, देखिए ताकीद के लिए। ठीक है, तो ये लोग चाल चलते हैं। ठीक है, अगर खास इसका पस मंजर लिया जाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नुकसान पहुंचाने के लिए क्या क्या चालें चल रहे थे, क्या क्या प्लानिंग मंसूबे हो रहे थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ। ठीक है, कत्ल करने की साजिश की गई। राइट, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गार में वहां पर पनाह लिए थे, वहां तक भी आ गए थे पीछा करते हुए। ठीक है, सुराखा बिन मालिक का हम देखते हैं, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत के लिए मदीना के लिए निकले, तो वहां भी वो पीछा करता हुआ आया। अल्लाह ताला ने किस तरह से हिफाजत की, बचाया। तो हर तरह के वो क्या किए? यकीदूना कैदा, चालें चलते रहे। ठीक है, हर तरह की साजिशें, मंसूबे बनाए। लेकिन अल्लाह ताला क्या कह रहे हैं? वो अकीदू कैदा, मैं भी तदबीर कर रहा हूँ, एक तदबीर। ठीक है, जैसे जंगे बदर में क्या हुए? सारे सरदार मारे गए। ठीक है, तो अल्लाह की तदबीर कैसी है? पुख्ता। राइट, एक ही तदबीर में सब खत्म। तो क्या बताया जा रहा है इन दो आयत में? चाहे कोई कितनी भी साजिशें करे, कितना भी चाल चले, कितनी भी प्लानिंग बनाए, प्लॉटिंग करे मुसलमानों के खिलाफ, लेकिन अल्लाह की जो तदबीर है उन सब पर भारी है, उन सब के लिए काफी है। ठीक है? एक ही तदबीर तमाम जो भी उनके मंसूबे हैं उनको नाकाम कर देती है। तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी दी जा रही है। अगर दुश्मन साजिशें कर रहे हैं, वो खुफिया मंसूबे बना रहे हैं, तो आप फिक्र मत करिए, अल्लाह की तदबीर क्या है? उन सबसे बड़ी है। फिर क्या है? महिल, मीम हा लाम से है, बस ढील दे दो। किसको? अल काफिरीना, काफिरीन को। अम हिल हुम, ढील दो उनको। रुवैदा, मोहल्लत, थोड़ी सी। ठीक, बस छोड़ दो ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन काफिरों को। हम्म, उनके हाल पर छोड़ दो, उनको मोहल्लत दे दो, थोड़ी सी उनको ढील दे दो। अब ये तदबीरें कर रहे हैं, करने दो। ठीक? जो भी मंसूबे करते हैं, करने दो। जैसे सूरह अनफाल में क्या आता है? वो यमकुरूना यमकुरुल्लाहु वल्लाहु खैरुल माकिरीन। वो चालें चलते हैं, मकर करते हैं। ठीक है, अल्लाह ताला तदबीर कर रहा है, वल्लाहु खैरुल माकिरीन, और अल्लाह ताला बेहतरीन तदबीर करने वाला है। ठीक है, अल्लाह ताला की तदबीर क्या है? बेहतरीन है। रुवैदा किससे है? रौद से। अरादा युरीदु, इरादा भी इसी से है। हम्म, रौद क्या होता है? आहिस्ता चलना। ठीक है, इसमें देखिए आहिस्ता, थोड़ा, ये माने आते हैं रुवैदा। ठीक है, सेग़ तस्गीर कहते हैं इसको। तस्गीर क्या है? सगीर से छोटा। ठीक है, जैसे उबैद होता है, हुसैन होता है। ठीक है, ये छोटे के लिए आता है, थोड़ा इसमें, लिटिल बिट, ऐसे माने आते हैं। तो इनको थोड़ी सी मोहल्लत दे दो। ठीक है, तो यहाँ पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी जा रही है कि इनको ढील दे दो, इनको छोड़ दो, क्योंकि अल्लाह ताला वाकीदो कैदा, अल्लाह ताला की तदबीर क्या है? सबसे भारी। शुरू में बात किस चीज की गई है? आसमान की बुलंदी की। ठीक है, तो एक तरह से अल्लाह ताला हमको ऊपर ले जा रहे हैं, ऊपर की चीज़ों की तरफ मुतवज्जा कर रहे हैं। फिर इंसान के दिलों की तरफ, अंदर इंसान की तख्लीक के बारे में, मतलब आप सोचिए, ऊपर की बात हुई, फिर कैमरा किधर आ गया? इंसान की तख्लीक। एकदम हक़ीर चीज़ की तरफ, सबसे बुलंद चीज़, फिर एकदम हक़ीर चीज़। ठीक है? तो ये एक जर्नी है, एक सफ़र है, राइट? तो मैं आपको बताई ना, 2 थीम है इसके, एक सफ़र, एक जर्नी और एक राज़। अब राज़ देखिए, कैद, ये भी क्या है? राज़ है, छुपे हुए भेद, खुफिया साज़िशें, मंसूबे बना रहे हैं, राइट? तो काफ़िरों को थोड़ी मोहल्लत दे दो, यानी उन्हें कुछ वक़्त दे दो। मोहल्लत देना का मतलब क्या होता है?
یعنی وقت کو بڑھانا، ٹھیک ہے، ان کو تھوڑا سا ڈھیل دینا. جیسے قرض دار ہے نا، وہ کیا کہتے ہیں، تھوڑی مہلت اور دے دو، کچھ اور دن دے دو. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ابھی انہیں کچھ وقت دیا جا رہا ہے، لیکن آخر میں ایک وقت آئے گا کہ ان کی ساری جو چالیں ہیں وہ سب کچھ ختم ہو جائے. جیسے ہوتا ہے نا کتے کی، اگر گلے میں رسی ڈال کے، بہت لمبی رسی ڈالیں ہیں، 20 میٹر کی رسی اگر اس کے گلے میں ڈال دی اور اس کو چھوڑ دی، ٹھیک ہے، اب وہ کیا سمجھتا ہے کہ میں چھوٹ گیا ہوں، رسی کھل گئی ہے میری، اب میں آزاد ہوں. تو وہ کیا کرتا ہے، بہت تیز بھاگتا ہے، بھاگتا ہے بھاگتا ہے بھاگتا ہے، لیکن اس کی جو رسی ہے اس کا دوسرا اینڈ کدھر ہے، ہاتھ میں ہے یا پھر باندھا ہوا ہے. تو جب وہ ایک دم بہت زیادہ تیز بھاگتا ہے، تو جب اس کو پکڑا جاتا ہے تو اس کو جھٹکا اتنا زیادہ تیز لگتا ہے، مطلب سب کچھ ختم، شوک ہو جاتا ہے. تو اللہ تعالیٰ بھی ان کافروں کو ڈھیل دے رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو کوئی ظالم یہ نہیں سمجھنا کہ ہم ظلم کر رہے ہیں، ہم پر کیوں نہیں عذاب آتا، ہم کیوں اتنے اچھے سے رہ رہے ہیں یا نعمتوں میں ہیں. نہیں، اللہ تعالیٰ ان کو ڈھیل دیتا ہے، ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ یہاں پر خاص خطاب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان کافروں کو ان کے حال پر چھوڑ دیں، انہیں تھوڑی مہلت دیں، اور تمام سننے والوں کے لیے، کیونکہ قرآن قیامت تک کے لیے، ٹھیک ہے. تو آپ بھی ان کو کیا کہیے، آپ مہل ہوں رویدہ، ان کو بھی تھوڑی سی مہلت دے دیجیے. چلیے الحمدللہ یہاں پر ہمارا یہ سورہ ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ اس کے آگے کا سورہ اعلیٰ کر دیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم انس وحشتی فی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم واجعلہ لی اماما ونورا وہدا ورحمہ. اللہم ذکرنی منہ ما نسیت وعلمنی منہ ما جہلت وارزقنی تلاوتہ آناء اللیل وآناء النہار واجعلہ لی حجتا یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.